बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैंने गुज़श्ता रोज एक ट्वीट में यह अर्ज किया कि मैं ये समझता हूं कि इस वक्त इमरान खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर जमात और तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमा, तमाम लीडरान और तमाम वाबस्तगान, चाहे वो सपोर्टर्स हैं, चाहे वो वोटर्स हैं, चाहे वो कारकुनान हैं, इस वक्त वो जेरे अताब हैं। इस वक्त वो मजलूमियत की जिंदगी गुजार रहे हैं, या यूं कह लीजिए कि वो इस वक्त मजलूमों की फहरिस्त में शामिल हैं। और मैं चूंकि तहरीक इंसाफ की पॉलिसीज के हवाले से, तहरीक इंसाफ के नजरिए के हवाले से, तहरीक इंसाफ की सियासी तारीख के हवाले से, इमरान खान साहब के बहुत सारे फैसलों के हवाले से सख्त नाक़िद रहा हूं गुज़श्ता 1.5-2 बरस में इमरान खान साहब की हुकूमत जाने के बाद से, तो मैंने ये रियलाइज किया पिछले कुछ दिन में कि चूंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है, बल्कि दीवार से लगा दिया गया है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जुल्म बर्दाश्त कर रही है, मजलूमों की सफ में खड़ी है। तो शायद ये मुनासिब नहीं है कि इस वक्त मेरे जो शिकवे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैसलों के हवाले से, उनके नजरियात से जो मेरे इख्तलाफात हैं, मैं उनका इजहार करूं। सो मैंने खुद एहतसाबी के एक अमल से गुजरते हुए पिछले कुछ दिन में इस बात का फैसला किया है कि जब तक इमरान खान साहब सियासी कैद में है, जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलती सियासत करने की, इंतखाबात में हिस्सा लेने की, तब तक कम से कम मैं तनकीद के नश्तर बरसाने से गुरेज करूं और परहेज करूं। जाहिर है, अगर आप इस वक्त पाकिस्तान की सियासी जमातों की बात करें तो लीडिंग रोल पाकिस्तान की 3 सियासी जमातें प्ले कर रही हैं: पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जो मेरा बुनियादी एतराज है वो जाहिर है एस्टेब्लिशमेंट के साथ गठजोड़ है, जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथी इनकार करते आए हैं। 2018 के इंतखाबात के हवाले से मेरा मौकिफ यह है कि इस वक्त नून लीग के हवाले से जो सूरत हाल दरपेश है, यानी नून लीग बज़ाहिर ताकतवर हलकों की गोद में बैठी हुई है। 2018 में यही माहौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुयस्सर था। एस्टेब्लिशमेंट का तमाम तर लाड, तमाम तर प्यार, नाज नखरे उठाने का सारा रवैया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वक्फ था, लेकिन इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इनकार करते आए हैं। सो ये एक तवील बहस है। मैं इस पर अपनी एक उमूमी राय का इजहार कर देता हूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नवाज हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, हर एक पॉलिटिकल पार्टी ने अपनी बारी पर एस्टेब्लिशमेंट का दरवाजा खटखटाया, उनके दर की गदाई की। एस्टेब्लिशमेंट और मुक्तदरा हलकों के साथ ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज गठजोड़ करती आई, तो जैसे ही इन्हें इख्तिदार से अलग किया जाता है, ये तमाम तर पार्टीज एंटी एस्टेब्लिशमेंट होने का बयानिया अपना लेती हैं, एंटी एस्टेब्लिशमेंट होने का तासुर देती हैं। और जब इन्हें इस बात की उम्मीद होती है कि वापस एस्टेब्लिशमेंट इन्हें गोद में ले लेगी, तो तब ये कसीदे पढ़ना शुरू कर देते हैं एक मरतबा फिर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के। यार दोस्त इस हवाले से मुझ पर तनकीद करते रहे कि जनाब आप इस मामले में, यानी एस्टेब्लिशमेंट से गठजोड़ के मामले में पीटीआई को बाकी जमातों से उसका मुआवजना नहीं कर सकते। वो ये समझते हैं कि चूंकि एक ही बार एस्टेब्लिशमेंट के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ताल्लुकात मिसाली थे, यानी 1 पेज पर थे, और अब आप देखिएगा कि आइंदा अपने एंटी एस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव को कंटिन्यू करेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मेरी इस पर राय ये होती है कि 2 बार तो कम से कम ये हो चुका। इमरान खान साहब ने परवेज मुशर्रफ साहब को भी, चुके उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट थे, उनको सपोर्ट किया, अलल ऐलान सपोर्ट किया, उनके रेफरेंडम को सपोर्ट किया। वीडियोस मौजूद है जिसमें वो कह रहे हैं कि मैंने 2.5 साल तक परवेज मुशर्रफ को सपोर्ट किया, मैं बेवकूफ बनता रहा परवेज मुशर्रफ साहब के हाथों। और फिर हमने देखा कि जब शायद वो मतलूबा नतायज हासिल नहीं हुए तो मुशर्रफ साहब के खिलाफ हो गए। बाजवा साहब के मामले में भी ऐसा, तो 2 बार तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ऐसा ही किया। लेकिन इस बहस से अब निकल जाते हैं। ये फिलहाल आज की तारीख तक तय है कि पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या मुस्लिम लीग नवाज हो, हर एक इख्तदार के लिए अवाम की ताकत पर इन्हिसार नहीं करते, अवाम को ताकत का सरचश्मा नहीं समझते, बल्कि वो ये समझते हैं कि GHQ के गिर्द तवाफ करने से ही उन्हें इख्तदार मिलेगा और उन्हें बरसरे इख्तदार लाया जाएगा। सो ये मैं समझता हूं कि इस मामले में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज सेम पेज पर है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि इस वक्त इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद नहीं की जानी चाहिए। मैं मुस्लिम लीग नून पर तनकीद करता रहा हूं। मैं ये ट्वीट का स्क्रीनशॉट भी आपसे शेयर करता हूं कि जब तमाम हमारे दोस्त, हमारे सहाफी, जमहूरियत परस्त लोग इस बात पर कायल थे कि मुस्लिम लीग नवाज के कायद मियां नवाज शरीफ साहब जमहूरियत का इस्तेआरा है, वोट को इज्जत देने का नारा लगाने के बाद वो वोट के सही पहरेदार और चौकीदार है, मैं तब भी कहता था कि आप याद रखिए एक वक्त आएगा मुस्लिम लीग नवाज
دوبارہ سے اقتدار کے لیے بڑے گھر کی غلامی کے لیے تیار ہو جائے گی. اور ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت آج کی تازہ ترین ڈیولپمنٹ آپ کے سامنے ہے. باپ جس کو آپ ایک پیرامیٹر تصور کر سکتے ہیں بلوچستان کی جو سیاسی پارٹی ہے کہ وہ جس طرف ہے آپ سمجھ جائیے کہ طاقتور حلقوں کا جھکاؤ اس ہی طرف ہے. تازہ ترین ڈیولپمنٹ مسلم لیگ نون اور باپ کی آپس میں جو بڑھتی ہوئی محبتیں اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ملک کے طاقتور حلقے کیا سوچ رہے ہیں. تو مسلم لیگ نون ایک مرتبہ پھر اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہے. میں اس وقت یہ عرض کیا کرتا تھا کہ آپ یہ مت سمجھیے کہ چونکہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب تو آپ جمہوریت کے نام پر کہ چونکہ جمہوریت کی بات کر رہے ہیں ووٹ کی عزت کی بات کر رہے ہیں تو نواز شریف صاحب کا ساتھ دینا چاہیے. میں ہمیشہ یہ عرض کرتا تھا کہ ماضی دیکھیے, متوقع مستقبل دیکھیے. آپ اعلی کار نہ بنے صرف جمہوریت کا نعرہ لگانے کی بنیاد پر ان تمام تر لوگوں کے. اور یہی تنقید میری پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بھی تھی, لیکن اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ تنقید جائز نہیں ہے اس اعتبار سے کہ تحریک انصاف اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنا کوئی بیانیہ یا اپنا کوئی نیریٹو, جو بیانیہ ہے جو نیریٹو ہے وہ اس وقت عوام تشکیل دے رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے, چونکہ ایک بڑی میسو سپورٹ پاکستان تحریک انصاف کو حاصل ہے عوام کے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک طرح سے تب تک سیز فائر کر دیا جانا چاہیے. اور صحافیوں کو بھی میرا خیال ہے کہ نون لیگ کے حوالے سے جن کی خوشگمانیاں تھیں ان کو بھی اب اس بات کا اقرار کر لینا چاہیے کہ کم سے کم جو نفرت تھی ان کی پاکستان تحریک انصاف کے لیے, اس نفرت کی بنیاد پر وہ ہر غیر آئینی اور غیر جمہوری عمل پر اگر تالیاں نہیں بجا رہے تو کم سے کم زبان بند کیے ہوئے ہیں. یہ بڑی زیادتی اور ناانصافی ہے. میں ایک چھوٹی سی گزارش آپ کی خدمت میں کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب پر توشہ خانہ کا کیس ہو, سائفر کیس ہو, قادر ٹرسٹ کیس ہو, ان تمام تر کیسز کے حوالے سے آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائیے کہ آج اگر عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہوتے تو کیا یہ تمام تر کیسز اسی انداز میں چل رہے ہوتے؟ کیا عمران خان صاحب واقعی جیل کے پیچھے ہوتے؟ یہ پیرامیٹر ہے ہی نہیں کہ کون چور ہے, کون ڈاکو ہے, کس نے توشہ خانہ سے چوری کی, کس نے کم قیمت پر چیزیں بیچی. پیرامیٹر ہے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہونا. لیکن یہی پیرامیٹر نواز شریف صاحب پر بھی اپلائی کیجئے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب ان کو نشانہ بنایا جا رہا تھا, جب وہ جیل میں تھے, جب ان کے بعد پے در پے فیصلے آ رہے تھے, تو آپ کو پورے نظام کو برابری کی بنیاد پر پرکھنا ہوگا تمام پولیٹیکل پارٹیز کو سامنے رکھ کر. اگر کل نواز شریف صاحب پر بننے والے کیسز درست تھے, جس انداز میں عدالتیں کام کر رہی تھیں, فیصلے سنا رہی تھیں, اگر وہ سب کچھ ٹھیک تھا تو پھر آپ کو یہ بھی ماننا ہوگا کہ آج عمران خان صاحب کے ساتھ بھی جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے. اور اگر آپ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس بنا پر ہے کہ اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے نہیں رہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا وہ تعلق ٹھیک نہیں رہا جو ماضی میں ہم نے دیکھا, تو شاید اس وجہ سے ان پر یہ تمام تر عذاب اور وہ زیر عتاب ہیں, تو پھر آپ یہ بھی سمجھیے کہ اگر نواز شریف صاحب کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تو اس وقت ان کے تعلقات بھی اسٹیبلشمنٹ سے ٹھیک نہ ہونا ہی وجہ تھی, شاید چوری یا ڈکیتی اصل وجہ نہیں تھی. تو آپ کو دونوں پولیٹیکل پارٹیز کو ایک اینک سے دیکھنا چاہیے, جمہوریت کی اینک سے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیں اس وقت, اگر میں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ نواز شریف صاحب کو صرف ان کے ووٹ کو عزت دو کے نعرے کی وجہ سے سپورٹ نہیں کرنا, بے وقوف نہیں بننا, کیونکہ میں پتا ہے کہ وہ دوبارہ سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ گٹھ جوڑ کریں گے اور یہ بات درست ثابت ہوئی. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر اس وقت عمران خان صاحب کو ہمیں جمہوریت کا چیمپئن بنا کے نہ بھی پیش کریں. یہ ضرور ہے کہ تب ہم کم سے کم خاموش رہتے تھے نواز شریف صاحب کے معاملے میں, یا جتنا بول سکتے تھے بولا کرتے تھے کہ جو ان کے ساتھ معاملات روا رکھے گئے. تو آج بھی ہم جو تنقید کے تیر ہیں وہ ذرا کم برسائیں عمران خان صاحب پر. لیکن اگر خان صاحب باہر آتے ہیں, الیکشن لڑتے ہیں, دوبارہ حکومت بناتے ہیں, تو میں ان کے ناقدین کی فہرست میں آپ کو سب سے آگے ملوں گا. اللہ تعالیٰ پاکستان کے سیاسی رہنماؤں کو ان کے نہ کردہ گناہوں کی جو سزا ہے اس سے محفوظ رکھے. پاکستان میں صحیح معنوں میں جمہوریت پنپے, حقیقی معنوں میں ووٹ کو عزت ملے, لوگ فیصلے کریں بجائے اس کے کہ لوگوں کی زندگیوں کے فیصلے کہیں اور کیے جائیں. اللہ کرے کہ پاکستان کا سیاسی مستقبل جو کہ اس وقت وہ بہت زیادہ تابناک نہیں لگ رہا, ہمارے بچوں کے لیے, ہماری آئندہ نسلوں کے لیے بہتر ہو. اس دعا کے ساتھ اس ویلاگ کا اختتام اس وعدے کے ساتھ کہ عمران خان صاحب جب تک زیر عتاب ہے, میری یہ کوشش ہوگی کہ کسی حوالے کے لیے ضرورت پڑے تو وہ ایک الگ بات ہے, کسی جوابی دلیل کے طور پر بات کرنا ہو تو وہ الگ بات ہے, لیکن میری کوشش ہوگی کہ جب تک تحریک انصاف مظلومیت کا وقت گزار رہی ہے تب تک میں کم سے کم تنقید نہ کروں پاکستان تحریک انصاف پر, اور اگر ان کے حق میں بات نہیں کر سکتا کسی نظریے کے اختلاف کی وجہ سے تو کم میں خاموش رہوں.
پاکستان زندہ باد.